सबसे पहले हम आपको बताएं, पंजाब में कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए हमजा शहबाज की दरखास्त पर समाअत। अदालत ने सेक्रेटरी पंजाब असम्बली को पीर के रोज तलब कर लिया। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद ओवैस इस्लामाबाद होने की वजह से पेश न हो सके। पंजाब में कायदे ऐवान के इंतखाबात के लिए हमजा शहबाज की दरखास्त पर समाअत। अदालत ने सेक्रेटरी पंजाब असम्बली को पीर के रोज तलब कर लिया। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद ओवैस इस्लामाबाद होने की वजह से पेश ना हो सके। आपको आगाह कर रहे हैं, पंजाब में कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए हमजा शहबाज की दरखास्त पर समाअत पेश आई। अदालत ने सेक्रेटरी पंजाब असम्बली को पीर के रोज तलब कर लिया। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। एडवोकेट जनरल पंजाब मोहम्मद ओवैस इस्लामाबाद होने की वजह से पेश न हो सके। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी करार दे दी। सेक्रेटरी फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार यासिर हयात चट्ठा का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइन की जीत और मुल्क की बेहतरी है। तमाम इदारों को सुप्रीम कोर्ट के फैसले का एहतराम करना चाहिए। इनका मजीद क्या कहना था, ये आपको सुनवाते हैं। कानून के तालिब इल्म की हैसियत से मैं ये समझता हूँ कि जो भी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया, वो किसी को पसंद हो नापसंद हो, वो हमें मानना भी चाहिए। और ये रूल ऑफ लॉ है, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ है। ये किसी खास जमात की जीत नहीं है, ये जुडिशरी की, कॉन्स्टिट्यूशन की, ये उसकी जीत है। ये एक अच्छा फैसला है और हमें इस फैसले को तस्लीम खमसर करके तस्लीम करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी करार दे दी। जंग में वकला की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खुशाइन करार देते हुए नजरिया जरूरत के खात्मे की भी उम्मीद जाहिर की है। साबिक सेक्रेटरी बार और मुस्लिम लीग नून लायर्स फोरम के सदर एडवोकेट एडीसी सदराना क्या कहते हैं, आपको भी सुनवाते हैं। जो जज साहबान है उमर ता बंदियाल साहब, उनके रुफ़क़ाए कार ने एक बड़ा पॉजिटिव फैसला दिया और आइन का तहफ़्फ़ुज़ उन्होंने किया, क्योंकि ये एक इलीगल, अनजस्टिफाइड और अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट था। तो मैं और मेरे वकला, हमारी जो दूसरे अहबाब इसको सराह रहे हैं और ये बड़ा खुश है, ताकि आइंदा नजरिया ज़रूरत जो है वो हमेशा के लिए दफन हो गया। फैसलाबाद मेंबर्स पंजाब बार कौंसिल इम्तियाज अहमद लोना ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तारीख का बेहतरीन फैसला करार देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आइन की बालादस्ती है। मजीद उनका क्या कहना था, जानते हैं वहां पर मौजूद नुमाइंदा सिटी 41 हाशिर वड़ाइच से। जी हाशिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ जो है वो एक तरीही फैसला दिया गया, जिसके बाद स्पीकर जो कौमी असम्बली है उनकी रूलिंग को मुअत्तल करके जो कौमी असम्बली है उसको दोबारा बहाल कर दिया गया। इस फैसले को लेकर जो वकला बरादरी है वो इस फैसले को किस तरह देखती है, बात करेंगे। हमारे साथ मेंबर पंजाब बार कौंसिल इम्तियाज अहमद लोना साहब मौजूद हैं। तो सर बताइएगा, कल के फैसले को आप किस तरह देख रहे हैं और तरीही इस फैसले को किस तरह याद रखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो देखा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियारात क्या हैं। आर्टिकल 184 के तहत सू मोटो एक्शन लेके पब्लिक इम्पोर्टेंस का कोई भी मामला या जिसमें सुप्रीम कोर्ट, हमारी अदालत उज़्मा ये समझती है कि पब्लिक इंटरेस्ट के कोई मामला हैं जिनको देखा जा सकता है, तो उस पर सू मोटो एक्शन लिया जा सकता था। अब तफसीर आई है जी, या इंटरप्रिटेशन की गई आर्टिकल 5 की, जिन हालात में डिप्टी स्पीकर ने आर्टिकल 5 की एप्लीकेबिलिटी की है, सुप्रीम कोर्ट की नज़र में ये उन्होंने डिसाइड किया है कि इस सूरत हाल में डिप्टी स्पीकर को एप्लीकेबिलिटी ऑफ आर्टिकल 5 जो है वो नहीं करनी चाहिए थी। बतौर कानून के तालिब इल्म मैं तो इस बात पे मेरा मुसम्मम यकीन है कि हमारे अदालत आलिया या अदालत उज़्मा उसका कोई भी फैसला तब वक्त है कि नज़र सानी में उसको मुतलका एग्रीव्ड पार्टी चैलेंज न करे, हम उसको मानते हैं और उसको मनोअन तस्लीम किया जाना चाहिए। तो तारीख सर इस फैसले को किस तरह याद रखेगी? बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला हुआ ये। बिल्कुल जी, हमारे जो माजी में ऐसे होता रहा है जी कि जो इंटरप्रिटेशन लॉ की जाती थी या कॉन्स्टिट्यूशन की जाती थी, उसमें कई लूप होल रह जाते थे। इस अमर के बावजूद कि इसमें मुतासरा फरीक यानी हुकूमत जो है, हुकूमत वक़्त वो समझती है कि कुछ लूप होल हैं। अगर हुकूमत वक़्त ये समझती है तो उसको चैलेंज करके रिव्यू में रिविज़िट किया जा सकता है। लेकिन ये फैसला जो है आर्टिकल 5 की जो इंटरप्रिटेशन की गई है, मेरा ख्याल में मुद्दों इस फैसले को याद रखा जाएगा। जी बिल्कुल, इनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ज़बरदस्त फैसला किया और ये जो फैसला किया गया इसको मोतू तक याद रखा जाएगा। जी शुक्रिया हाशिर वड़ाइच, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अब रुख कर लेते हैं टोबा टेक सिंह की जानिब। टोबा टेक सिंह बार के सदर असगर अली चौधरी का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। कहना है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आइन के मुताबिक नहीं थी, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला ऐन कानून के मुताबिक है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम करते हैं।
सदर बार एसोसिएशन असगर अली चौधरी का मजीद क्या कहना था, जानते हैं मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से असम्बलियाँ तहलील करने के फैसले को काल अदम करार दिया गया था। इसी हवाले से टोबा टेक्सिंग के जो वकला हैं उन्होंने सुप्रीम फैसले को खुश आइन करार दिया। इसी हवाले से टोबा टेक्सिंग बार के सदर असगर अली चौधरी से बात भी करते हैं और जानते हैं। सर आप बताइएगा कि सुप्रीम कोर्ट ने कल एक बड़ी डिसीजन किया, एक तारीखी डिसीजन किया, इसको किस नज़र से देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? मैं थोड़ा सा पस मंज़र में जाऊँगा। जो भी हुकूमती पार्टी होती है वो किसी तौर पर भी हुकूमत छोड़ने को तैयार नहीं होती, हीले बहाने ढूंढे जाते हैं। और फिर मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि माजी में भी कुछ फैसलों की वजह से कुछ लोग गैर कानूनी तौर पे, गलत तौर पे घर गए। लेकिन इस दफ़ा पहली दफ़ा जो मैं देख रहा हूँ, डिप्टी स्पीकर साहब की जो रूलिंग थी वो हालात वाक़यात कानून के मुताबिक नहीं थी, एक समझे सोचे मंसूबे के तहत थी और इस सिस्टम को डिरेल करने के लिए थी। और फिर इस तरह से ये रूलिंग्स इनकी आती रहीं तो किसी तौर पर भी ये असम्बलियाँ नहीं चल सकती, ये अदारे नहीं चल सकते। तो उस तनाज़र में इसको देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला कि उसकी रूलिंग गैर कानूनी है, इंतहाई खुशाइंद है, कानूनी है, हालात वाक़यात के तकाज़े के मुताबिक है, आइन के तकाज़े के मुताबिक है, तो हम इसको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि जो असम्बलियों में जाते हैं, जो कानून बनाने के लिए जाते हैं, जो वहाँ हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए जाते हैं, वो सब कुछ गैर कानूनी अमल करते हैं। और मैं देख रहा हूँ कि पंजाब और कौमी असम्बली में जिस तरह से MNAs का रवैया था, जो माहौल वहाँ बना हुआ था, जो अब बना हुआ है, वो इंतहाई शर्मनाक है। ये अदारे गैर महफूज हैं, इनके रवैये गैर महफूज हैं। जो इनको काम करना होता है वो करते नहीं, इनको आता नहीं है, जो नहीं करना होता वो करते हैं। तो फिर मैं सुप्रीम कोर्ट को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने वो फैसला किया, इस निज़ाम को डीरेल होने से बचाया, कानून का तहफ़्फ़ुज़ किया, आइन का तहफ़्फ़ुज़ किया। जो हम करना चाहते हैं, जो हमारी ड्यूटी है, जो हमें करना चाहिए, हम वो नहीं कर रहे। फिर सुप्रीम कोर्ट को मजबूरी के तहत इसमें मुदाखलत करनी पड़ती है। थैंक यू। जी बिल्कुल, जो अफराद अदालती निज़ाम पर तनकीद करते थे उनके लिए भी एक मैसेज है कि अदालतों में इंसाफ मिलता है। सदर बार जो असगर अली चौधरी हैं उनका ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। भी आपको बताएं, चनियोट में भी सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले पर वकला का इजहार तशक्कुर। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन महर मजहर हुसैन हरल कहते हैं, फैसले से सुप्रीम कोर्ट का तशख्खुस बहाल हुआ, नजरिया जरूरत का खात्मा हुआ, आइन तोड़ने का रास्ता बंद हुआ है। मजीद उनका क्या कहना था, जानते हैं ब्यूरो चीफ वकार घुमन से। जी वकार, बताइएगा। जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कल के तारीखी फैसले को जो वकला कम्युनिटी है वो भी काफ़ी सराह रही है। ख़ास तौर पे डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग थी उसको गैर आइनी करार दिया गया है। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन चिन्योट के सदर माहिर मजहर हुसैन हरल मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। मजहर साहब, वकला कम्युनिटी की कल के केस के लिए काफ़ी ज़्यादा उनका एक एहतजाज था। सुप्रीम कोर्ट ने कल एक फ़ैसला दिया, क्या कहेंगे इस फैसले पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल का जो फैसला है हमारी पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक मुनफरद फैसला है। चूँकि सबका जो फैसला जाता है, हमारी जो जुडिशरी है इस पर बड़े एतराज़ थे और जो पिछले 2 हफ्ते से हमारे मुल्क में काम हो रहा था, इसके लिए सारी कौम इस तरह में मुब्तला थी और जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने आकर सबको अपने अपनी जगह पर बैठा दिया है। और कल का जो फैसला है वो तारीखी फैसला है और सब अपनी अपनी जगह पर आ गए हैं। और अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इसी तरह हमारी जुडिशरी को आज़ाद फैसले करने की तो हिम्मत दे पीछे से भी, ताकि हमारे मुल्क में इस्तेकाम हो। और मुझे उम्मीद है कि अब सब जो जिन्होंने आइन को अपना ज़ाती यानी अपना सब्जेक्ट आइन जो पाकिस्तान का है या कानून से हम बालातर हैं, मेरा ख्याल है रात की उनको समझ आ गई है। बिल्कुल जी, कल का जो फैसला है उस पर वकला कम्युनिटी का यही कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के बाद उनके ऊपर जो एक एतराज़ था उसको दूर कर दिया है। कल का एक तारीखी फैसला है और तमाम वकला कम्युनिटी। घुमन, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सुप्रीम कोर्ट का डिप्टी स्पीकर की रूलिंग वापस करके कौमी असम्बली बहाल करने का अहम फैसला।
فیصل آباد کے وکلا کی جانب سے عدلیہ کو خراج تحسین پیش کیا گیا. کہا گیا کہ آئین ہی سپریم ہے, اس کا سپریم کورٹ نے تحفظ کیا ہے. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عبدالرحمان سے. جی عبدالرحمان بتائیے گا. جب بات کریں سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے, جہاں پر ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ واپس ہوئی ہے اور اس میں حکومت کو بحال کیا گیا, تو اس حوالے سے سینئر ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ موجود ہے چوری حفیظ. چور صاحب مجھے بتائیے گا کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی دفعہ سپریم کورٹ نے ملکی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اور قانون جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے اس کو بحال کرتے ہوئے ایک بہت ہی اچھا فیصلہ کیا ہے. قانون میں جب کوئی منظریہ ٹرم بولتے ہیں کہ جب ذہنی تو مطلب دماغ میں کوئی غلط کام کرنے کی سوچے آدمی, تو جو اس کے بعد جتنے بھی بعد میں کام ہوتے ہیں وہ خواہ ریگولر ہوں لیگل ہوں, لیکن جو انلیگل کام جو پہلے ہوا ہے اس کی بنا پر لیگل کام بھی تمام منسوخ کیے جاتے ہیں. اسی بیس پر سپریم کورٹ نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے. میرے خیال میں انہوں نے ملک کو تباہی سے بچا لیا ہے, لا قانونیت سے بچا لیا ہے, جو ہمارے ملک میں افراتفری تھی اس کو بچا لیا ہے. تو میں ان سیاستدانوں سے بھی توقع رکھتا ہوں کہ جیسے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے یہ بھی اپنے آپ کو رواداری اور سیاست میں اچھے الفاظ کا استعمال کریں, کسی کا نام مت بگاڑیں, کسی کو گالی مت دیں, کلچر کو ایسا بنائیں کہ ہم سارے پاکستانی آپس میں بھائی بھائی ہیں. ڈفرینس آف اپینین تو ہو سکتا ہے لیکن ملک کی سالمیت کے لیے ہم سارے اکٹھے ہیں. میں سپریم کورٹ کے 5 ججوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے میرے خیال میں ایک اچھا بہترین فیصلہ بہترین وقت پہ کیا ہے. تھینک یو. جس حوالے سے خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے عدلیہ کو کہ یہاں پر بہت اچھا فیصلہ دیا جس سے ملکی سالمیت محفوظ ہوگی اور جس سے افراتفری جو پیدا ہونے جا رہی تھی اس کا خاتمہ ہوگا. فیصلے کا خیر مقدم کیا جا رہا ہے. عبدالرحمان ہمیں آگاہ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. اور اب آپ کو بتائیں ڈالر کی اونچی اڑان کو ریورس گیئر لگ گیا, روپے کی قدر میں بہتری آنے لگ گئی. انٹر بینک میں ڈالر 3 روپے 58 پیسے سستا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 184.60 روپے کا ہو گیا. ڈالر کی اڑان کو ریورس گیئر لگ گیا, روپے کی قدر میں بہتری آنے لگی. انٹر بینک میں ڈالر 3 روپے 58 پیسے سستا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 184.60 روپے کا ہو گیا. واسا بحران فیسکو کو بھی لے ڈوبا. واسا کے ذمے 70 کروڑ روپے زائد کے بل. فیسکو نے واسا کا نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل کر لیا. بلوں کی عدم ادائیگیوں پر 1 مئی تک کنیکشن منقطع کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی گئی. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اویس علی سے. اویس علی بتائیے گا. اویس علی سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا, آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. واسا بحران فیسکو کو بھی لے ڈوبا. واسا کے ذمے 70 کروڑ روپے کے زائد کے بل. فیسکو نے واسا کا نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل کر لیا. بلوں کی عدم ادائیگیوں پر 1 مئی تک کنیکشن منقطع کرنے تک کی ڈیڈ لائن دے دی گئی. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں واسا کے ذمے 70 کروڑ روپے سے زائد کے بل. فیسکو نے واسا کا نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل کر لیا. اویس علی سے تفصیلات جان لیتے ہیں. جی اویس بتائیے گا. جی بالکل, واسا بحران جو ہے وہ فیسکو کو بھی لے ڈوبا ہے. واسا کی جانب سے فیسکو کو 70 کروڑ روپے سے زائد کی بجلی کے بلوں کی ادائیگیاں نہیں کی گئی ہیں, جس پر فیسکو کی جانب سے واسا کا نام رننگ ڈیفالٹرز کی لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے. 1 مئی تک اگر واسا کی جانب سے فیسکو کو بجلی کے بلوں کی ادائیگیاں نہیں کی جائے گی تو فیسکو کی جانب سے ایکشن لیا جائے گا اور واسا ڈسپوزل اور واسا دفاتر کی جو کنیکشن ہیں وہ منقطع کیے جائیں گے. 1 مئی تک کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ فیسکو کی جانب سے واسا کو دی گئی ہے. واسا کی جانب سے عرصہ دراز سے بجلی کے بلوں کی ادائیگیاں نہیں کی جا رہی اور اب 70 کروڑ روپے سے زائد رقم ہے جو محکمہ واسا کے ذمہ واجب الادا ہے, جو تاحال فیسکو کو جس کی ادائیگیاں نہیں کی گئی. جی اویس ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. فیسکو عملے کی نااہلی یا پھر سستی. پنجاب آب پاک اتھارٹی کے فیصل آباد ریجن میں 31 فلٹریشن پلانٹس کو بجلی کی فراہمی نہ کی جا سکی. پنجاب آب پاک اتھارٹی کے 31 فلٹریشن پلانٹ کو ڈیمانڈ نوٹس جمع کرانے کے باوجود تاحال عوام کے لیے بند بجلی کی فراہمی کے منتظر. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. فیسکو عملے کی نااہلی یا سستی. پنجاب آب پاک اتھارٹی کے فیصل آباد ریجن میں 31 فلٹریشن پلانٹ کو بجلی کی فراہمی نہ کی جا سکی. مزید تفصیلات جانتے ہیں وکاس بیگ سے. جی وکاس, آگاہ کیجیے گا.
جی بالکل، فیسکو حکام کی سستی اور نااہلی کے باعث ریجن فیصل آباد کے 31 دیہات ایسے ہیں جنہیں صاف پانی کی فراہمی جو ہے وہ نہیں کی جا سکی۔ پنجاب آب پاک اتھارٹی کے تحت مختلف مقامات پر 86 سے زائد فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے تھے، جن میں تمام فلٹریشن پلانٹ کے باقاعدہ ڈیمانڈ نوٹس جو ہیں وہ بھی فیسکو حکام کو جمع کروائے گئے، لیکن اس کے باوجود 31 مقامات پر جو ہے وہ تاحال بجلی کی فراہمی جو ہے وہ نہیں کی جا سکی۔ فیسکو حکام کی جانب سے پنجاب آب پاک اتھارٹی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بار بار دفاتر کے چکر لگانے کے باوجود جو ہے نہ تو میٹر جو ہے وہ مکمل طور پہ لگائے جا رہے ہیں، بلکہ بعض جگہیں ایسی ہیں جہاں ابھی تک بجلی کے پول بھی نہیں لگ پائے، جس کے باعث مکمل طور پر تیار اور ریڈی کھڑے جو فلٹریشن پلانٹ ہیں وہ فلٹریشن پلانٹ جو ہے وہ شہریوں کو پانی دینے سے قاصر ہے، جس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ فیسکو حکام کی جانب سے فلٹریشن پلانٹ شہریوں کو پانی دینے سے قاصر ہیں۔ ہمیں آگاہ کر رہے تھے وقاص بیگ، شکریہ آپ کا۔ چنیوٹ پنجاب ہائی وے اتھارٹی کی ناقص کارکردگی مین شاہراہوں سمیت بائی پاس روڈ بھی جگہ جگہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، روڈ پر کئی فٹ گہرے گڑھے پڑ گئے، راہگیر پریشان۔ تفصیلات جان لیتے ہیں بابر منیر سے۔ جی بابر، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، کئی حکومتیں بدلی ہیں، اگر نہیں بدلے تو چنیوٹ کے حالات مین شاہراہوں کے ساتھ ساتھ بائی پاس بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، جگہ جگہ پر گڑھے جو ہے وہ پڑ چکے ہیں، جس وجہ سے ٹریفک روانی متاثر ہو رہی ہے، گزرنے والے جو راہگیر ہیں انہیں بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہری موجودہ ان سے بات کرتے ہیں، کیا مطالبہ کریں گے؟ جس طرح بائی پاس روڈ پر بیشتر کالج بھی ہیں، اسکول بھی ہیں۔ جی بالکل، ایک تو یہ بہت ہی خستہ حالی روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کافی عرصے سے شکار ہے، اور حالانکہ ادھر ڈسٹرکٹ لیول پہ جو کالجز اور سکول موجود ہیں، افسران بالا کے بچے بھی یہیں پر پڑھتے ہیں اور وہ چھوڑنے بھی آتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کے کانوں تک جو نہیں رکتی۔ ہم تو خود اس بات سے پریشان ہیں کہ کم از کم وہی اس بات کا خیال کر رہے ہیں کہ روز اپنے بچوں کو چھوڑنے آتے ہیں، اسی روڈ پہ وہ ذلیل ہوتے ہیں، صبح ٹریفک ادھر جام ہوتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، بس صرف اور صرف اپنی وقت گزاری کے لیے آتے ہیں، وقت گزاری کر کے بچے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اس کے بعد کوئی کسی کو اس کا خیال نہیں آ رہا، نہ کوئی افسر اس پہ ایکشن لے رہا ہے۔ ڈی سی صاحب موجود ہیں، اے سی صاحب موجود ہیں، ایون کہ سیشن ججز صاحبان کے بھی بچے ادھر پڑھتے ہیں، وہ بھی اس بات کا ایکشن نہیں لے رہے کہ کم از کم اس روڈ کا کچھ تو سوچا جائے، یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اس کو بنایا جائے، ریپیئر ہی کم از کم کیا جائے، کوئی اس کا پوچھنے والا نہیں، کوئی بنانے والا نہیں ہے۔ بالکل جی، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، چنیوٹ کی ہب ہے یہ روڈ، اور بیشتر یہاں پر پرائیویٹ اسکول اور کالجز ہیں، اور تمام افسران ضلعی بیوروکریٹس ہوں یا اس کے ساتھ ساتھ ججز صاحبان کے بچے انہی کالجز میں پڑھتے ہیں، روزانہ گزرتے ہیں، اور کسی کو بھی یہ توفیق نہیں ہے کہ وہ کم از کم یہاں پر بابر منیر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ چنیوٹ میں لٹریسی ڈپارٹمنٹ کا احسن اقدام، ضلع بھر کے 300 سے زائد نان فارمل اسکولوں کے لیے 90 لاکھ روپے کے فنڈز مختص کر دیے گئے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالقدیر سے۔ جی عبدالقدیر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، چنیوٹ ضلع کے نان فارمل سکولوں میں زیر تعلیم بچوں کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ محکمہ سکول ایجوکیشن پنجاب کی جانب سے لٹریسی ڈپارٹمنٹ چنیوٹ کو 90 لاکھ روپے کی گرانٹ جاری کر دی گئی ہے۔ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کو ملنے والی 90 لاکھ روپے کی جو گرانٹ ہے، اس سے نہ صرف جو نان فارمل سکول ہے اس میں اسٹیشنری کا جو وہ بہتر ہوگا، بلکہ بیگ اور دیگر جو اخراجات ہیں وہ برداشت کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے جب ہماری بات ہوئی ڈی لٹریسی روہینہ گل سے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ حکومت کی جانب سے گرانٹ جاری کی گئی ہے، اس سے نہ صرف چنیوٹ کے جو تعلیمی ادارے ہیں جس میں نان فارمل اور بیسک جو سکول ہے ان کے جو پڑھنے والے بچے ہیں ان کو تمام تعلیمی سہولیات فراہم کی جائیں گی، اور یہ ایک اچھا اقدام ہے۔ اور اس جو فنڈ جاری کیے گئے ہیں اس سے نہ صرف اسکولوں میں عبدالقدیر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو کالعدم قرار دے دیا۔ آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو کالعدم قرار دے دیا۔ اہم خبر سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو غیر آئینی قرار دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی آرڈیننس کو کالعدم قرار دے دیا۔